नाज़रीन किराम, पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबी के अहाता में एक सादा लो बुजुर्ग, जिनको अपने सकाफती लिबास में कैमरे की आंख ने महफूज किया। इस वीडियो को सऊदी अरब के नेशनल मीडिया ने और जीनत बना दिया गया नेशनल मीडिया की, और इस पर तरह तरह के तबसरे और तरह तरह की आरा सामने आई। सऊदी अरब के नेशनल टीवी पर बैठे हुए मुबस्सरीन ने अपनी जो राय दी, वो उस पर एक मुत्फिक राय ये कायम हुई कि इस बुजुर्ग की जो मुशाबहत है वो दौर रसूल के असहाबे पैगंबर के साथ मिलती है। उनकी इस आरा को ऐसा सराहा गया कि वो वीडियो उनके नेशनल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से होती हुई सोशल मीडिया की नजर हुई और फिर वो पूरी दुनिया में वायरल हो गई। माह रमजान का इख्तिताम था और माह रमजान के इख्तिताम में मुसलमान अपनी तबीयत को इस्लाम में मुकम्मल तौर पे ढाले हुए होते हैं, और जो पूरा साल भी इस्लामी रुझानात नहीं रखता वो भी रमजान के माह मुबारक में इस्लामी रुझानात रखता है। इस वीडियो के आते ही एक मुख्तलिफ किस्म की तबसरे, मुख्तलिफ किस्म की आरा, मुख्तलिफ किस्म के कमेंट्स सामने आने शुरू हुए, और एक मुतफिक तौर पर जो एक चीज सामने आई वो ये सामने आई कि जो सऊदी अरब के नेशनल मीडिया ने एक तबसरा किया था, उसे एक सोच बनाकर, उसे एक मजबूत अकीदा बनाकर पेश कर दिया गया। और उस वीडियो को बाद में देखने के बाद फिर, क्योंकि आज का जदीद दौर जो है उसमें कोई भी शख्स अपनी शनाख्त छुपा नहीं सकता, और फिर आज के जदीद दौर में उनकी शनाख्त हुई कि उन बुजुर्ग का ताल्लुक पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान से था, और उनका नाम जो था वो अब्दुल कादर, और उनका बलोची मराई कबीले के साथ उनका ताल्लुक था। यकीनन अहले अरब के लिए ये बात अनहोनी होगी, अहले अरब के लिए ये बात नहीं होगी, लेकिन पाकिस्तान के रहने वाले अहबाब इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि ऐसे सादा लो, ऐसे सादा नजर आने वाले बुजुर्ग, ऐसी शख्सियात हमारे हर गांव, हर देहात, हर कस्बे में मौजूद होती हैं, जो आज के जदीद असरी इजादात को अजूबा समझते हैं और आज भी अपनी वही पुरानी कदीमी तहजीब को सामने रखते हुए अपनी जिंदगी गुजारते हैं। यकीनन आप सारे वाकिफ हैं कि ऐसे अफराद जो हैं वो कसरत के साथ, ऐसे बुजुर्ग जो हैं जो अपनी सादगी की वजह से पहचाने जाते हैं, वो हर गांव, हर शहर में मौजूद होते हैं। लेकिन शायद अहले अरब के लिए ये बात नहीं थी। मेरा सवाल उस बुजुर्ग की सादगी पर नहीं, यकीनन खुदावंद मुतआल उनकी इबादत को कबूल फरमाए, वो अल्लाह के हुजूर गए हुए थे। मेरा सवाल अहले अरब से है, मेरा सवाल उन मुबस्सरीन से है जिन्होंने तबसरा किया, मेरा सवाल उन मुफ्तियों से है जिन्होंने राय दी। मेरा सवाल उनसे है कि आपने ये तबसरा कहां पे किया? आपने सऊदी अरब में किया, और उस मुल्क में बैठ के किया जहां मुतअस्सिबाना और तंग नजरी का अकीदा जो है वो पूरी दुनिया में मशहूर है। ये तबसरा उसी शहर मदीना में घूमते हुए एक बुजुर्ग पे हुआ, जिस शहर मदीना में रोज़ा रसूल के पीछे जन्नतुल बकी में रसूल की बेटी, रसूल की अज़वाज, असहाबे पैगंबर और अहले बैत की कब्रों को इसी माह की 8 शवाल को यह कहकर मुनहदम कर दिया जाता है कि इस्लाम में कब्रों के ऊपर नशानात और कब्रों के पुख्ता होने की कोई रवायत मौजूद नहीं है। यह उसी सऊदी अरब में हुआ जहां या रसूल अल्लाह मदद का नारा बिदअत समझा जाता है। ये उसी मदीना मुनव्वरा में हुआ जहां लाल रुमाल पहने हुए मुफ्ती सऊदी अरब की मस्जिद नबवी में आपको घूमते हुए नजर आएंगे, जो अफराद को रोक रोक के उनसे उनके अकायद की तलाशी लेते हुए अपने अकायद उन पर मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं। जहां अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह कहना जायज नहीं समझा जाता, जहां से एक ऐसा अकीदा भेजा जाता है कि पाकिस्तान में उसी अकीदे के हामिल अफराद उसी मदीना मुनव्वरा में, जिनकी पहचान जिस शहर की रसूल से है और उसी रसूल के नवासे के साथ वफा करने वाले जुलजना की शबी को देखने से निकाह टूटने का फतवा देने वाले अफराद आज
اس بات پہ داد و تحسین دے رہے ہیں. میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ ساری چیزیں، کیا شبیہ بنانا ناجائز، کیا قبروں کو پختہ بنانا بدعت، اور کیا یہ سارے اگر مشرکانہ عقائد ہیں تو ایک زندہ گناہگار انسان کو صحابی رسول کے ساتھ منسوب کر دینا یہ کیا عین اسلام ہے؟ کہ آپ کے ہاں اسلام وہی ہے جو آپ کی سوچ کا نام ہے، کہ آپ کے سامنے اسلام کی وہی تصویر ہے جو آپ دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں؟ ہمارے ہاں ملک پاکستان میں تو اتنی تنگ نظری ہے کہ یہاں آئے دن توہین مذہب اور توہین شخصیات کی آڑ میں لوگ اپنے ذاتی انتقام لیتے ہیں اور اپنی ذاتی دشمنی کی بھین چڑھا دیا جاتا ہے. ہزاروں افراد لقمہ اجل بن گئے، ہزاروں افراد کو مذہب کارڈ استعمال کرتے ہوئے مذہب کے نام پر قتل کر دیا جاتا ہے. یہاں بستیاں جلا دی جاتی ہیں. تو کیا اگر یہی آپ نے سوچ اور یہی نظریہ قائم کر دیا اور چند دن کے بعد کوئی ایک سادہ نوجوان اپنے ہی گھر کی کسی ایک بزرگ کی تصویر سوشل میڈیا پہ وائرل کرے کہ ہمارے پاس بھی ایک ایسے بزرگ ہیں جن کی شکل فلاں صحابی سے ملتی ہے، ہمارے گھر میں ایک ایسے بزرگ رہتے ہیں، ہمارے خاندان، ہماری بستی، ہمارے گاؤں، ہمارے محلے میں ایک ایسے بزرگ رہتے ہیں جن کی شکل جو ہے وہ معاذ اللہ کسی نبی سے ملتی ہے، تو کیا ہمارے ملک پاکستان میں توہین مذہب کا کارڈ استعمال کرنے والے افراد اور عاشقوں کا ہجوم جو ہے، کیا وہ اس بات کو برداشت کرنے کا مادہ رکھتا ہے؟ ہم نے آج تک اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ کبھی بھی کسی غیر معصوم کو بھی منسوب کرنے کی اجازت نہیں دی، کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے اے نور کے پتلے تجھے کیا خاک سے نسبت، احسان ہے تیرا جو زمین پر اتر آیا. تو ہمیں اس بزرگ کی سادگی پر کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ انہوں نے وہ تصویر وہ ویڈیو خود نہیں بنوائی، ان کو چلتے ہوئے وہ کیمرے کی نظر سے گزرے. لیکن میرا سوال اہل عرب سے ہے، میرا سوال ان نام نہاد مفتیوں سے ہے کہ اگر زندہ انسان کو صحابی رسول کی شبیہ بنایا جا سکتا ہے تو تازیے کو روضہ حسین کی شبیہ بھی بنایا جا سکتا ہے، ذوالجناح کو امام حسین کی سواری کی شبیہ بھی سمجھا جا سکتا ہے. تو لہٰذا اگر آپ شبیہات کے قائل ہو گئے ہیں اور آپ زندہ کی شبیہ بنا سکتے ہیں تو پھر روزے کی شبیہ بنانا، گنبد کی شبیہ بنانا اور علم کی شبیہ بنانا نہ بدعت ہے نہ حرام ہے. یقیناً ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ آپ کو یہ تمام عقائد آپ ہی کی زبان سے نکلیں گے اور آپ ہی کی زبان سے وہ تمام عقائد زمانے کو سننے پڑیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ گزشتہ دنوں میں کچھ غیر حاضریاں رہیں زیارات کی وجہ سے، آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے مختلف موضوعات کے ساتھ نئی ویڈیوز لے کے حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.